मुंह में कुछ तकलीफ थी तो हकीम ने कहा ताउन हो गया है। मैं हो ही नहीं सकता, मुझे उन्होंने कहा जनाब मैं तबीब हूं तो मैं आपको सही बताता हूं कि ये वो मसला बन गया है। फरमाया वो नहीं है, तुम्हें गलती लगती है। उसने कहा मैंने ढेर सारी किताबें देखी हैं। फरमाया देखी होगी पर ताउन मुझे नहीं होगा। वो चला गया, थोड़ी देर के बाद मिसवाक मंगवाई, वो मिसवाक की, थोड़ा सा पानी मुंह से निकला, तबीयत ठीक हो गई। तो खुदाम ने कहा हुजूर वाकई ही ताउन नहीं था, वो तो इतनी जल्दी जाता नहीं, आपको कैसे यकीन था ताउन नहीं? अल्लाह करे हमें वो यकीन नसीब हो, वो इस्तकामत नसीब हो। डगमगाते लोग, बेयकीन बातें, टूटती बिखरती सोचें, वसवसों के गलबे, इधर उधर की बातें, कच्चे पक्के सवालात। आला हज़रत फरमाने लगे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दुआ इरशाद फरमाई है, जो किसी मुसीबत ज़दा को देख के पढ़ो तो तुम कभी उस मुसीबत का शिकार नहीं होगे। मैंने एक ताउन वाले को देख के पढ़ ली थी। वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। आप शरीयत इस्लामिया के बारे में एक मिजाज बनाए अपना कि मेरा चूंकि इस पर ईमान है, मेरा चूंकि यकीन कामिल है, मुझे इस पर डटना है, कमजोरी ना दिखाए। आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह उस माहौल में तकरीरें नहीं करते थे, किताबें नहीं लिखते थे जिस माहौल में मैं और आप हैं। ये वाला माहौल और ये वाला मिजाज, चारों जानिब नारे लगते हैं, चारों जानिब लोग तारीफें करते हैं, चारों जानिब से लोग पजीराई करते हैं, फूल फेंकते हैं, ये वाला मिजाज नहीं था। अंग्रेज की हुकूमत थी, हिंदुओं की कसरत थी। उस माहौल के अंदर हक बात कहना, आप बात को समझें, आज इतना मुश्किल नहीं होता, लेकिन बड़े लोग ऐसे होते हैं जिनकी बातें हक बात कहते वक्त लड़खड़ाती हैं। वो जुमला तक नहीं कह सकते, इतनी ताकत नहीं रखते। हुकूमत हिंदू की, हुकूमत अंग्रेज की, कसरत हिंदू की। फाजिल बरेलवी से सवाल होता है, हिंदुओं के मेले में जा सकते हैं? बड़ा बच बच के लोग आज बात करते हैं। शरीयत का दिफा करना होता है तो लोग सहमे सहमे से, डरे डरे से, उनका मिजाज नहीं होता। वो कहते हैं जनाब वो लिबरल क्या कहेंगे, वो फलाना क्या कहेगा, वो फला आदमी क्या बोलेगा। आला हज़रत से कहा हिंदुओं के मेले में जा सकते हैं? तो फरमाया वहां तो वो माज़ अल्लाह अपनी कुफरिया रसूमात भी करते हैं। हुजूर जा सकते हैं? फरमाया हराम नहीं, हराम है, अशद हराम है। इतनी खोल की बात, इतनी वाज़े बात। आपका तशख़्ख़ुस है एक अलग से, आप एक अलग से जिंदगी रखते हैं। मोमिन एक अलग से अपना तारुफ रखता है। मुसलमान की अपनी एक शान होती है, वो अपनी शान में इनफरादियत रखता है। ये क्या बात हुई कि आप हर मामले के अंदर, हर जगह आपका जो रवैया है वो इंतहाई मदाहनत पर मबनी हो? भाइयों याद रखिए, आप अपने दीन के लिए, नजरिए के लिए, अकीदे के लिए खड़ा होना सीखें। ये ना बड़ा दीनदार आदमी है जी, क्या दीनदारी है, महफिल बड़ी सही कराता है। तो मैं तो उसे दीनदार मानता हूं जो बेटे की शादी वाले दिन दीनदार हो। नाराज हो गए हो? जो बच्चे की मेहंदी वाले दिन मुसलमान हो वो दीनदार है। हाँ, महफिल वाले दिन तो धारी टोपी लेके भी लोग आ जाते हैं किसी से, कहते जरा उधार देना, मैंने महफिल पे जाना है। यहाँ तो लोग सारे ठीक हो जाते हैं। रमजान शरीफ में तो बहुत सारे लोग हैं जो मस्जिद आ जाते हैं। पता तो तब है जब वो कैफियत बनी हुई है, चारों जानिब से घेरा जा रहा, और फिर आपका रवैया दीन का हो, आप डटे कहें मैं नहीं करने दूंगा। मैंने एक साहब से कहा कि यार आप बड़े अच्छा तारुफ रखते हैं, लेकिन आपके घर के अंदर जो शादी के मौके पे होने जा रहा है और पिछली शादी पे भी हुआ है, वो तकलीफ दे है। आपने कोई ऐसा काम नहीं छोड़ा जो शरीयत इस्लामिया के मुखालिफ ना हो और आपने किया ना हो माज़अल्लाह। तो मुझे कहने लगे ओ मैं ते तुहानू पता है, मैं ते बड़ा जोर लाना, बच्चे नहीं मानते। मैंने उनसे कहा ये जुमला मजीद तकलीफ देने वाला है। बच्चों को तो कोई मर्जी करने ही नहीं देता, कौन मर्जी करने देता? तो लोग कहते हैं मेरी नहीं मानी तो निकल जा घर से। कि मसला ये है तब जब मेरी ना माने, लेकिन अगर शरीयत की ना माने
سنت کی نہ مانے، اگر اس طرف وہ توجہ نہ کرے تو ہمارا ذوق ہی نہیں بنتا کہ ہم تھوڑا کھڑے ہوں، تھوڑا سٹینڈ لیں، تھوڑا واک آؤٹ کریں، تھوڑا ہم اپنی انرجی اس پر بھی لگائیں کہ نہیں بھئی شریعت اسلامیہ کا مسئلہ ہے، میں ادھر ادھر نہیں ہونے دوں گا۔ تو یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے اس دور میں ڈٹ کے دین کی بات کی، ڈٹ کے۔ تو آج تو بڑی آسانی ہے، آپ ایک اسلامی ملک کے اندر رہتے ہیں، آپ اور میرا خیال یہ ہے کہ آج آپ شریعت کی بات کریں گے تو آپ کے ارد گرد کے لوگ قبول کریں گے، لیکن ہم کہنے کو بھی تیار نہیں، ہم یہ جرت ہی نہیں کرتے۔ ہمارا خیال ہے کہ مطلب کوئی بندہ مجھ سے ناراض ہے۔ اور ایک تیسرا پہلو اعلیٰ حضرت کی زندگی کا جو آپ کو بڑا انفرادی ملے گا، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ایسا کوئی کام نہ کرو جس سے شک بھی پڑے کہ تم کہیں شریعت کی مخالفت کر رہے ہو۔ تہمت والی جگہ سے بھی بچیں۔ میری طرح کے بعد لوگ شکوہ کر رہے ہوتے ہیں نا جی، لوگ مولویوں پہ تنقید بڑی کرتے ہیں، تو میں کہتا ہوں ٹھیک کرتے ہیں۔ آپ کیوں سب سے اونچی کرسی پہ بیٹھتے ہیں جمعے والے دن؟ آپ کیوں سب سے آگے جا کے اگلی صف پہ پہلے مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں؟ جب آپ سب کے پیشوا ہیں تو آپ کو سب سے زیادہ متقی بننے کی کوشش بھی کرنی چاہیے۔ یہ میں دلیر نہیں کر رہا ان لوگوں کو جو تنقید کرتے ہیں، وہ غلط کرتے ہیں، وہ درست نہیں کرتے، ان کی حمایت نہیں کر رہا، ان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کتنا جرم کرتے ہیں، لیکن میں اپنے جیسے لوگوں کی بات کرتا ہوں۔ بڑی نشست پر بھی آپ برا جمان ہو تو پھر میرے بھائی آپ کا اٹھنا بیٹھنا دیکھا جائے گا۔ جب آپ لوگوں سے کہیں گے کہ مجھ سے رہنمائی لو تو وہ صرف آپ کے جملوں اور تقریر سے تھوڑی رہنمائی لیں گے، پھر وہ آپ کے اخلاق کا حسن بھی دیکھیں گے، کردار کی پختگی بھی دیکھیں گے، بات کی سچائی بھی دیکھیں گے، لین دین کرنے کی دیانت بھی دیکھیں گے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ کو پرکھے نہ، جو اپنی ساری عقیدتیں آپ پہ نشاور کر رہے ہیں وہ دیکھیں گے سارا کچھ، اور دیکھنا چاہیے، حرج کیا ہے؟ سمجھو بات کو۔ ہاں، کرنے والے کا انداز تنقید برائے تنقید کا نہ ہو، بات کرنے کا انداز برائے اصلاح ہو، شک والی جگہ سے بھی بچا جائے۔ نبی کریم علیہ السلام گزر رہے تو آپ کی ایک پاکیزہ زوجہ حضور کے ساتھ ہے۔ ازواج مطہرات کی پاکیزہ ہستیوں میں سے ایک پاکیزہ ہستی آپ کے ساتھ۔ حضرت عمر کھڑے ہیں، کچھ اور لوگ بھی کھڑے ہیں۔ محبوب اپنی اہلیہ کو، زوجہ پاک کو گھر چھوڑ کے اور واپس آ کے کہا میرے ساتھ میری اہلیہ تھی۔ تو حضرت عمر نے عرض کی یا رسول اللہ، میری ماں مجھے روئے۔ حضور یہ کیا بات ہوئی، آپ نے کیوں آ کے وضاحت دی؟ فرمایا بس عمر میں بتانا چاہتا تھا کہ میں نے نکاح کیا ہے، میری اہلیہ۔ آپ لوگوں کو ان جگہوں سے بچائیں گے جہاں شک پیدا ہو سکتا ہے۔ ہمارے ہاں نا آج دیندار طبقہ، بزرگ طبقہ، والد کہلانے والا طبقہ، استاد کہلانے والا طبقہ جب غیر محتاط ہوتا ہے تو پھر مشکلات پیدا ہوتی، پھر تکلف پیدا ہوتا ہے۔ آپ والد ہیں، اب آپ کی ذمہ داری بڑھ گئی، آپ استاد ہیں، اب آپ کی ڈیوٹی بڑھ گئی، آپ امام ہیں، آپ خطیب ہیں، آپ بزرگ ہیں، آپ مقتدی ہیں، اب آپ کی ڈیوٹی بڑھ گئی۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ کے زمانہ مبارکہ میں نا اس وقت لالٹینوں کا دور تھا، تو لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ مٹی کے تیل کے ساتھ لالٹین جلایا کرتے تھے۔ تو مسجد میں مٹی کا تیل چونکہ بدبو آتی ہے، جائز نہیں، تو ایک صاحب بڑی دور سے ارنڈی کا تیل لائے، اس سے خوشبو آتی، وہ مسجد میں جلانا درست ہے، وہ جائز ہے۔ یہ زیادہ غور کریں جو بزرگ کہلاتے ہیں، جو کہتے ہیں میں بڑا ہوں۔ وہ تیل جب لایا گیا اور وہ لالٹین میں ڈالا گیا اور جب اسے جلایا گیا تو سرکار اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے وہ خادم کہنے لگے حضور اس سے خوشبو آتی ہے، یہ وہ والا نہیں۔ فرمایا چلو ٹھیک ہو گیا، اب یہ کہ یہ سارے نمازیوں کو کون بتائے گا کہ یہ مٹی کا تیل نہیں؟ وہ تو جا کے کہیں گے وہاں لالٹین جل رہی ہے، وہ تو سارے لوگوں کو بتائیں گے کہ وہاں جلتی ہے تو یہاں کیوں نہیں؟ تو کہا حضور پھر حکم کیا ہے؟ فرمایا آپ اس طرح کریں، سنتیں بہت پہلے پڑھیں اذان کے فوراً بعد، اور پھر لالٹین کے پاس کھڑے ہو جائیں، اور جتنے لوگ مسجد میں داخل ہو آپ بول بول کے بتائیں کہ یہ مٹی کا تیل نہیں، یہ مٹی کا تیل نہیں، یہ مٹی کا تیل نہیں۔ اور فرمایا پھر فرض پڑھ کے دعا سے پہلے کھڑے ہو جائیں، اور پھر اس لالٹین کے پاس کھڑے ہو کے بار بار بتائیں کہ مٹی کا نہیں بھائی، مٹی کا نہیں بھائی،
तोहमत वाली जगह से बचना है, आपको एक मेयार कायम करना है, आपको उस पर डटना है, आपको खड़ा होना है। लेकिन अगर आपका ये मिजाज नहीं, आपकी ये तबीयत नहीं, आप ये भी चाहते हैं कि लोग मेरी इज्जत करें और फिर आप वजादार भी नहीं, बावकार भी नहीं, तो फिर भाई आप किस रास्ते के मुसाफिर हैं? आप किधर? मैंने ज्यादा बातें करने का इरादा कर रखा था, पर चूंकि वक्त तेजी से सिमटता जा रहा है, आखिरी बात की तरफ आता हूं। बड़ी जल्दी, वो दूसरा पहलू जो मैंने कहा ना, हमारे यहाँ तनकीद बड़ी जल्दी तनकीद भी ना करें। भाई आप उठने लगे, मेहरबानी करें, नज्म तो ना खराब करें। भाई इधर देखे मेरी तरफ जी, बड़ी जल्दी तनकीद भी ना करें, इतनी जल्दी ना डाला करें। वो किसी ने कहा था कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता। थोड़ा सा ना, थोड़ा मौका दिया करें, चीजों को समझा करें। वो हमारे यहाँ ना सारे टेस्टर लोग इकट्ठे ही ले आते हैं और हर जाविये से किसी को परखना शुरू कर देते हैं। हर जाविये, ये मैं मना करता हूँ ना दोस्तों को, हर चीज की वीडियो ना बनाओ। अब होता क्या है, मैं गुजर रहा हूँ और अब मैं 2-3 मसरूफियात से फारिग होके आया हूँ और यहाँ से भी फारिग होके मेरी मसरूफियात। अब बहुत सारे दोस्त ये तो पूछते नहीं कि आप चले कि नहीं, वो तो इतना ही पूछते हैं पहुंचे कितने हो। और फिर वो कई दफा 15-20 फोन कर देते हैं 20-25 मिनट में। तो एक से तो मैंने कहा था जे तेरे फोन ना सी टाइम पे पहुंचना है ना, फिर 5-5 मिनट बाद कर। और अगर टाइम लगना है कुछ थोड़ा सा, तो फिर आपको एक फोन किया, अब थोड़ा फासले को आप मापे और उसके मुताबिक दोबारा राब्ता कर लो। लेकिन वो चूंकि फोन हाथ में है और खैर से सस्ता भी काफी है, तो बहुत सारे अहबाब जो हैं वो फिर तो अब वो गुजर रहे हैं, तो किसी से हाथ मिला सके हैं, किसी से नहीं, सब की वीडियो बन गई। फिर वो पास भी किसी ने नहीं रखनी, वो डालनी भी लाजमी है। फिर वो ऊपर गोल दायरा लगा के कहेंगे मौलवी का तकब्बुर देखो, सलाम नहीं ली। भाई अब वो माहौल ही नहीं था, रोक ही नहीं सकते थे। और कई जगह तो ऐसा होता है कि लोग कहते हैं जल्दी मुंतशिर करें, पीछे रश है, खाली करें गेट। तो कई दफा ऐसे मामलात आते हैं कि जरा जरा सी बात पर तनकीद होने लगती, उससे तकलीफ भी यकीनन होती। पूरी बात ही नहीं सुनी, थोड़ी सी पीछे से काट ली, थोड़ी आगे 2 जुमले ले लिए, तनकीद शुरू कर दी। आला हजरत ने लिखा है कुर्रा से माजरत के साथ, लिखा है कि 2-4 अच्छे कुर्रा ने एक आलिम के पीछे नमाज पढ़ी, तो उन कुर्रा के ना आलिम साहब के कुछ मुस्तहब कवायद दुरुस्त नहीं थे। तो वो लोग देर नहीं ना करते, फौरन कहने लगे एडे बड़े आलिम ने तो कुरान भी नहीं ठीक पढ़ना होता। उसी वक्त मैंने पहले कहा कुर्रा से माजरत के साथ। और वैसे चूंकि थोड़ा शायरी से दिलचस्पी रखता हूं, तो लफ्ज तासीर से बनते हैं, तलफ्फुज से नहीं। अहले दिल आज भी हैं अहले जुबान से आगे। मुस्तहब कवायद सीख नहीं थे, पर वो तनकीद कर दी, मिनट नहीं लगाया। देखो जी ये तो इतने बड़े हैं और कुरान मजीद नहीं पढ़ना आता। तो नमाज मुकम्मल करके नहाने चले गए, तो कुर्ते वगैरह उतार के उन्होंने रखा अपना कमीज, तो वो शेर उठा के ले गया। अब वो बड़ी अजीब हालत हो गई, कितनी कुछ देर पानी में बंदा रह सकता है, ठिठरने लगे। आला हज़रत फरमाते हैं कि वो बुजुर्ग जो थे, वो शेर का उनसे प्यार का ताल्लुक था, मोहब्बत का ताल्लुक था। चलें आप करामत ना भी कहें तो कुछ जानवरों से प्यार नहीं हो जाता। आज भी लोगों ने रखे नहीं हुए जानवर, वो प्यार की कहते ने इनूंस हो गया, गजाया है, तो वो प्यार था। तो वो शेर ऊपर बैठा कपड़े लेके, तो हजरत ने शेर को इशारा किया इधर आना, दोनों हिलाता आ गया, कदम चूमे। तो फरमाने लगे हमारे मेहमानों को तंग करता है। और फिर वो कपड़े उनको थमाए, कुर्ते उनको दिए। और वो जो हदीस पाक में फरमाया ना, मोमन की फिरासत कल्बी से डरो, फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल, वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो पता क्या जुमला कहा उस बुजुर्ग ने? आला हज़रत फरमाते हैं उन बुजुर्गों ने बड़े खूबसूरत मीठे और सोने लफ्जों में कहा, मौलाना आपने लफ्ज सीधे किए, हमने दिल सीधा किया हुआ। तो सारा वक्त सिर्फ जुमले ठीक कर, जल्दी ना करें तनकीद करने में, थोड़ा सा ना वक्त तो दें। हम ना बहुत जल्दी करते हैं, पूरी बात का भी नहीं पता होता, पूरी तफसील भी हमारे सामने नहीं होती, लेकिन तनकीद करने की जो की आदत होती है, मिजाज होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास, आपने नाराज नहीं होना, उनके पास अच्छी खबर होती कोई नहीं बेचारों की। वो जब भी बात करेंगे कोई मायूसी वाली बात करेंगे,
کوئی خوفناک میں ملک سے باہر تھا تو ایک صاحب مجھے کہنے لگے بڑے پاکستان کے حالات خراب ہیں، لوگ لڑتے ہیں، فلاں ہے، سیاستدان بھی برے، فلانا بھی برا، فلانا بھی برا، یہ ہو گیا۔ تو میں نے ان سے کہا آپ کو کیسے پتا ہے؟ آپ تو باہر رہتے ہیں، کہتے سنا ہے۔ تو میں کہ سانو پوچھنا اسی ہوتے رہنے ہیں، اتنی جلدی آپ کیوں تنقید کرتے ہیں؟ میرا وطن وہ وطن ہے، میرا دیش وہ دیش ہے۔ کچھ عرصہ پہلے سیلاب آیا تھا، ہم نکلے تھے کچھ اپنے حصے کی خدمت کرنے۔ جس بیٹی نے خود محنت کر کے جہیز بنایا تھا اس نے بھی کپڑے نکال کے دے دی۔ ہم نے جب 4 مہینے کی ایڈوانس تنخواہیں نکال کے دے دی سیلاب۔ آپ کس دیش کی بات کرتے ہیں؟ یا آپ کو سیاستدانوں کا دیش لگتا ہے؟ یا آپ کو حکمرانوں کا اور تاجروں کا دیش لگتا ہے؟ کل عرس گزرا ہے، یہ دیش داتا علی اجویری کا ہے، یہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا ہے، یہ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کا ہے، یہ دیش حضرت پیر مہر علی شاہ کا ہے، یہ دیش حضرت پیر جماعت علی شاہ کا ہے۔ میں تمہیں سچ بتاتا ہوں، یہ حضرت محدث اعظم پاکستان کا، یہ حضور غزالی زماں کا ہے، یہ اولیاء کا صوفیاء کا دیش ہے۔ اس دیش کی بنیادوں میں میرے بزرگوں نے اپنی محبتوں کو شامل کیا ہے۔ اس کی مٹی کبھی خشک نہیں ہو سکتی، اس کی بنیادیں کبھی بنجر نہیں ہو سکتی۔ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وہی وطن ہے، میرا وہی وطن ہے۔ میرے عزیز، اپنے بزرگوں کے اصول کو سمجھیں، دین پر ڈٹنا سیکھیں، یقین کامل کی دولت حاصل کریں، تہمت والی جگہ سے بچیں، اور آخری گزارش یہ کی ہے تنقید کرنے میں جلدی نہ کریں۔ یہ سارا میرے اعلیٰ حضرت کا پیغام ہے۔